बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मकतब टीवी देखने वालों को नई वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, जिन्नात एक ऐसी मखलूक है जो हमारे साथ इसी दुनिया के अंदर किसी और डायमेंशन में रहती है। लफ्ज़ जिन का ही मतलब है छुपी हुई मखलूक, जिसे इंसानी आँख नहीं देख सकती लेकिन इसकी मौजूदगी को महसूस कर सकती हैं। जिन्नात एक एनर्जी की तरह हैं जिनका कोई फिजिकल वजूद नहीं, उन्हें देखा नहीं जा सकता, लेकिन एक काले धुएं की सूरत उन्हें कहीं पर उड़ता हुआ इंसानी आंखें देख सकती हैं, या किसी इंसानी जिस्म के अंदर घुसकर ये इंसानों से कलाम कर सकते हैं, या फिर ये किसी जानवर की सूरत इंसानों के सामने आ सकते हैं। जिन्नात आमतौर पर इंसानों से दूर ही रहते हैं। ये वीरानों के अंदर रहना पसंद करते हैं जब तक कि इनको परेशान ना किया जाए या इंसान इनको कोई नुकसान ना पहुंचा दें, जबकि शरीर और शैतानी जिन्नात बिला वजह भी इंसानों को डरा और उन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं, या फिर इनके जिस्म पर काबू होकर उन्हें परेशान करना पसंद करते हैं। ऐसे इंसान जिनके जिस्म पर ये शैतानी जिन्नात कब्जा कर लेते हैं, उनको पोजेस्ड कहा जाता है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यकीनन शैतान इंसान के अंदर इस तरह से गर्दिश करता है जिस तरह खून गर्दिश करता है। ये जिन्नात चूँकि एक एनर्जी की सूरत में मौजूद होते हैं, लिहाजा इंसानी जिस्म के अंदर जहाँ जहाँ पर खून जाता है, ये वहाँ वहाँ पर पहुँचकर इंसानी जिस्म को नुकसान पहुँचा सकते हैं। और यही वजह है कि ये लम्हों के अंदर इंसानी ऑर्गन को फेल करके जानलेवा बीमारियाँ पैदा कर सकते हैं, दिमाग को मफलूज कर देते हैं। यहाँ तक कि अल्लाह के कलाम के अंदर इतनी ताकत है कि ये शैतान उसे ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकते। अल्लाह का कलाम उन पर ऐसे असर करता है जैसे पानी आग पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं कि एक शख्स अल्लाह के कलाम से एक पोजेस्ड लड़की पर दम कर रहा है और ये जिन उसके दिमाग पर काबिज है, और ये जिन उस दम करने वाले शख्स को अजीबो गरीब हरकतों से डराकर और उसे मार कर खुद से दूर करना चाहता है, और ये किसी भी सूरत इस लड़की को छोड़ने के लिए तैयार नहीं। आखिरकार काफ़ी बातचीत के बाद ये शख्स उसको आग से डराने की कोशिश करता है। जिन्नात को अल्लाह ने आग के ऊपर मौजूद काले शोले से तख्लीक किया है, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये बात समझ में नहीं आती कि आग आखिर जिन्नात को कैसे नुकसान पहुंचा सकती है या उनको जहन्नम की आग के अंदर जला सकती है जिससे वो खुद बनते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी गलत फहमी है। पहली बात तो ये है कि अल्लाह पाक ने कुरान करीम के अंदर जिन्नात को आग के धुएं से पैदा करने का जिक्र किया है, ना कि आग से। दूसरी बात कि अगर जिन्नात आग से भी बने हों तब भी वो आग उनको जला सकती है। मिसाल के तौर पर इंसान को मिट्टी से तख्लीक किया गया, तो अगर एक इंसान को मिट्टी से बनी हुई बॉल उठाकर उसके सर पर मारी जाए तो क्या वो उस पर असर नहीं करेगी? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल करेगी। अब क्योंकि जहन्नम की आग इस दुनिया की आग से 70 गुना ज़्यादा ख़तरनाक है, तो उसकी तपिश की वजह से वो जिन्नात को जला सकती है। और बिल्कुल इसी वजह से जहन्नम की ये आग दरअसल रंग के अंदर काली है, ना कि सुर्ख। ये जिन उस लड़की के ज़रिए सामने मौजूद शख्स से कलाम करता है, ये आमुल उसे दम किया हुआ पानी पिलाता है, जिसके बाद ये लड़की एक चीख मारकर बेहोश हो जाती है और आखिरकार ये जिन उसका पीछा छोड़ देता है। दोस्तों, बरतानिया के एक टीवी चैनल पर अबू मोहम्मद नाम के आलिम दीन लाइव लोगों के सवालों के जवाब दे रहे थे कि अचानक उसे लाइव टीवी शो पर एक अजीबो गरीब किस्म की कॉल आती है। फ़ोन पर एक लड़की बात कर रही थी जिसके जिस्म पर एक शैतानी जिन का कब्जा था। ये जिन बार बार उस लड़की को बात करने से रोक रहा था। उस लड़की ने बताया कि किसी शख्स ने काले जादू के ज़रिए मेरे जिस्म पर एक जिन को काबिज कर रखा है और ये बार बार मुझे बात करने से रोकता है। अबू मोहम्मद ने उस जिन को मुखातिब करके कहा कि क्या तुम वाकई इस लड़की को बात करने से रोक रहे हो? उसके जवाब में ये जिन कहकहा लगाकर कहता है कि हाँ, हमने इसकी आवाज़ को बात करने से रोक रखा है। A magician or somebody send this jinn to block you to speak or to go to court. Yes, blocked. अबू मोहम्मद उससे कहते हैं कि तुम अल्लाह को क़यामत के दिन क्या मुंह दिखाओगे? उस लड़की को परेशान करना बंद कर दो। यह सुनकर यह जिन अजीबो गरीब किस्म की आवाज़ें निकालना शुरू कर देता है। दोस्तों, बहुत से लोगों को ये शक है कि ये वीडियो चैनल की रेटिंग या व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है, लेकिन इसकी हकीकत चाहे जो भी हो, ये बात सच है
کہ جنات انسانی جسم پر خاص طور پر اس کے دماغ پر اور سوچوں پر قبضہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ کنٹرول مکمل نہیں ہوتا، بلکہ یہ صرف آپ کو وسوسوں کے اندر ڈال سکتے ہیں، بری سوچیں اور نا امیدی پیدا کر کے آپ سے وہ کام کروا سکتے ہیں جو کہ شاید آپ گناہ یا خوف خدا کی وجہ سے کبھی نہ کبھی چاہیں۔ دوستو، یہ ویڈیو انڈونیشیا کی ہے۔ ایک عالم دین سفید کپڑوں کے اندر موجود اس عورت کے جسم سے جن کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ تم نے اس لڑکی کی باڈی پر کیوں قبضہ کر رکھا ہے؟ یہ جن جواب دیتا ہے کہ میں اس کی حفاظت کر رہا ہوں۔ عالم دین کہتے ہیں کہ ہمیں تمہاری پروٹیکشن کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے، وہی ہماری حفاظت کرتا ہے۔ جن کہتا ہے کہ میں اس کا دوست رہنا چاہتا ہوں، یہ مجھے کافی پسند ہے۔ کافی بحث کے بعد جب یہ جن اس لڑکی کو نہیں چھوڑتا تو عالم دین کہتے ہیں کہ میں قرآن پاک پڑھنا شروع کر رہا ہوں جو کہ تمہیں ہر لمحہ تکلیف دے گا، اور قرآن پاک پڑھتے ہی یہ بنا پانی کے مچھلی کی طرح تڑپنے لگتا ہے۔ حیرت کی بات یہ تھی دوستو کہ یہ جن خود کو مسلمان کہتا تھا، لیکن پھر بھی انسانوں کو پریشان کیا کرتا۔ عالم دین کے سمجھانے پر یہ آخرکار بات مان جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اب میں گھر واپس جانے کے لیے تیار ہوں۔ عالم دین اس سے وعدہ لیتے ہیں کہ آئندہ وہ کسی انسان کے جسم پر قبضہ نہیں کرے گا، اور اس وعدے کے ساتھ وہ اس لڑکی کا پیچھا آخرکار چھوڑ دیتا ہے۔ دوستو، ہماری اگلی ویڈیو ہے UK کی، جس کے اندر ایک امام مسجد ابو طیب برقعے کے اندر موجود ایک عورت سے جن کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کالے جادو کے ذریعے کسی شخص نے اس پر مسلط کیا ہے کہ اسے مسلسل بیمار اور پریشان رکھے۔ اس عورت کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر کئی سالوں سے اس کی بیماری کا پتہ نہیں لگا پا رہے کہ آخرکار اس کو مسئلہ کیا ہے۔ اسے مسلسل الٹیاں، جسم درد، نیند کی کمی، سر درد، کمر درد اور یادداشت کی کمی کی علامات تھیں۔ ابو طیب جب اللہ کا کلام پڑھتے ہیں تو یہ جن تڑپنے لگتا ہے اور آخرکار تڑپ تڑپ کر اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ دیتا ہے۔ دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ جنات بھی ہم انسانوں کی طرح اس دنیا میں اپنا وجود رکھتے ہیں۔ قرآن و حدیث میں بھی جنات کا ذکر آیا ہے۔ قرآن پاک میں جنات کے نام پر ایک پوری سورت سورہ جن کے نام سے موجود ہے، جس کی ابتدا اس آیت سے ہوتی ہے کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن پڑھتے سنا اور اسے عجیب و غریب پایا تو اپنے ساتھیوں کو بتایا اور وہ مسلمان ہو گئے، جبکہ جن ہمیں دیکھتے ہیں اور ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ان کی اذیت سے بچنے کے لیے بہت سے طریقے سکھائے ہیں۔ مثلا شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا، اور سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنا، اور قرآن میں شیطان سے پناہ کے متعلق آیا ہے کہ اور دعا کریں، اے میرے رب، میں شیطانوں کے وسوسوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور اے رب، میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ وہ میرے پاس آ جائیں۔ اور اسی طرح گھر میں داخل ہونے، کھانا کھانے، پانی پینے اور جماع سے پہلے بسم اللہ پڑھنا شیطانوں کو گھر میں رات گزارنے اور کھانے پینے اور جماع میں شرکت سے روک دیتا ہے۔ اور اسی طرح بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے اور لباس اتارنے سے قبل جن کو انسان کی شرمگاہ اور اسے تکلیف دینے سے منع کر دیتا ہے۔ آخر میں دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو شیاطین کے شر سے اپنی امان میں رکھے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنا ذکر کرنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔